बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नुसरत एलिगेंस लर्निंग फोरम। आज की वीडियो का आगाज़ मैं एक सवाल से करूंगी। हमारी सोसाइटी में हम सब बहुत अच्छे लॉयर भी हैं, बहुत अच्छे जज भी हैं, बहुत अच्छे हम क्रिमिनल रिपोर्टर भी हैं और बहुत अच्छे हम इन्वेस्टिगेटर भी हैं और बहुत अच्छे हम रिज़ल्ट ओरिएंटेड काइंड ऑफ पर्सन हैं कि हम एक बात की इतनी अच्छी तहकीक खुद ही से स्टोरी का एंड बना लेते हैं कि ना पुलिस को काम करने की ज़रूरत है और ना ही कोई एफबीआर, कोई इदारे नहीं, बट अगेन काम करने की ज़रूरत किसको है? हमारी सोसाइटी में हर कोई एग्जामिनर भी है। हर कोई, एक होता है ना कि आप अगर डॉक्टर हैं तो किसी चीज़ के स्पेशलाइज्ड भी होते हैं, बट एक होता है जनरल फिजिशियन। हमारी सोसाइटी में हर बंदा जनरल फिजिशियन है हर चीज़ का। वो इन्वेस्टिगेटर भी है, वो क्रिमिनल रिपोर्टर भी है, वो सब कुछ है। नहीं है तो एक एहसास करने वाला इंसान नहीं है शायद। मैं बात बहुत क्रिटिकल वे से आज करूँगी, बट थोड़ा सा आप इसको डीपली ऑब्ज़र्व करें। हमारी सोसाइटी में दो इंसिडेंट हुए। एक हुआ आयशा खान जो एक्ट्रेस थी, शी इज़ अबव 73, एंड द सेकेंड वन जो हुमैरा असगर का हुआ। मैं इन दोनों के जो वाक़यात पे उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगी, बट दोनों का इंसिडेंट हुआ कि दोनों अकेली तन्हा एक फ्लैट में रहती थी और दोनों की जो एक की लाश मिली आफ्टर अ वीक और एक की मिली आफ्टर 9 मंथ। इट्स लॉन्ग टाइम। ये तो वो हैं पर्सनैलिटीज़ या वो फेमस पर्सन हैं जो सोसाइटी में डेली मूव करती हैं, जो चीज़ें थी, जो सब कुछ एक्टिविटीज़ थी। बट ऑन द अदर साइड में एक नॉर्मल, एक उस खातून की बात करती हूँ जो एक प्रॉपर हाउस वाइफ, जिसने 50 साल अपने घर को दिए और जब वो बेवा होती है। और हमारी सोसाइटी का उसमें क्या रोल होता है, उसमें कितने हम मोटिवेटेड होते हैं। उसके रिलेटिव्स, उसके बहन भाई आकर कितनी दफ़ा उनको पूछते हैं, कितनी दफ़ा कॉल्स करते हैं। क्या उनके रवैयों में वो पॉजिटिविटी, वो एक स्ट्रेंथ होती है? क्योंकि जब एक औरत आफ्टर 50 ईयर्स अपनी एक हैप्पी मैरिड लाइफ के बाद जब उनके हस्बैंड की साथ हो जाए एक, और एक, हाँ, जो एक पर्सन का लाइफ से चले जाना और उसके बाद वो औरत जिस तरह टूटती है, क्या आप लोग उसको जोड़ते हैं? ऑन द अदर साइड, अगर सोसाइटी में कोई एक यंग बच्ची, यंग लड़की बेवा हो जाए, क्या हम उसके ऊपर हाथ रखते हैं? क्या हम उसका सहारा बनते हैं? सहारा इट्स नॉट अबाउट लाइक कि आप कुछ चीज़ करें, कोई फाइनेंशियली करें। इट्स अबाउट लाइक मॉडल, ना कि कब यहाँ तक समटाइम कहा जाता है कि तुम्हारा इस घर से लिंक क्या है। और अगर इन केस एक औरत जो 50 साल की उम्र के बाद अपनी, यानी कि 50 साल की उम्र अपनी एक शादीशुदा लाइफ, हैप्पी लाइफ गुजार चुकी हो, और जब वो विडो हो जाए और अगर वो किसी को फैमिली में कोई हेल्प के लिए कभी कॉल करें या कोई बात करें, तो ना कि लोग उसको जलील करें और ये टॉर्चर करें कि आपने ऐसा किया क्यों है, आप हमें जलील करवाना चाह रही हैं। हमारी सोसाइटी तो बहुत दोगली है, सॉरी बट इट्स ट्रू फैक्टर। इसलिए दोगली है क्योंकि रीज़न ये आती है कि ये दो जो एक फेमस पर्सनैलिटीज़ थी तो हमें नज़र आ गया, बट आज मैं देख रही थी एक, नाम नहीं ले रही, बट अगेन एक बहुत अच्छे चैनल पे जिन्होंने ये इस केस को पूरा इन्वेस्टिगेट करके बता रहे थे, और जो उस ज़माने की बेहिसी बता रहे थे, वो कह रहे थे कि यहाँ पर जो जॉइंट फैमिली सिस्टम था या जो कंबाइंड सिस्टम था, अगर नहीं भी कोई, लेकिन लोगों को एक दूसरे का पता होता था। एक साथ वाले घर को साथ वाले घर का पता होता था, ऊपर नीचे रहने वालों को पता होता था। बट यहाँ तो एक ही घर में, यहाँ ऐसे लोग भी देखे मैंने सोसाइटी में ऑब्ज़र्व किया कि एक बाप बड़े फ़ख्र से कह रहा है कि मुझे तो 1 हफ़्ता हो गया अपने बेटे से मिले हुए, जबकि वो बाप बेटा एक ही घर में रहते। तो इसमें बेहिसी बेटे की भी है और इसमें बेहिसी बाप की भी है। रीज़न ये आती है कि अगर बाप एक दफ़ा उसको कहे कि बेटा क्या तुम्हें फ़र्ज़ नहीं कि तुम मुझसे मिल के जाओ। मैंने ऐसे घर भी देखे कि जहाँ पर अगर बेटियाँ नौकरी करती हैं तो वो माँ से, बाप से मिले बगैर, माँ की बाप की दुआ लिए बगैर घर से निकल जाती। क्या माँ या बाप का फ़र्ज़ नहीं कि एक दफ़ा डांट के कहें? क्या होगा, नाराज़ होगी, 2 दिन नाराज़ होगी, 3 दिन नाराज़ होगी, लेकिन आपका फ़र्ज़ पूरा हो जाएगा। आप ये नहीं कह सकेंगे कि नहीं मैंने, आप ये कहें कि नहीं कोई बात नहीं, ऐसे उसको बुरा लगेगा। कम ऑन, आपकी औलाद पैदा आपने अपने पेट से पैदा की हुई है, आपने डाउनलोड नहीं किया हुआ।
ایک اور جو سوسائٹی کا آتا ہے کہ اگر ان کیس اگر آپ کسی سے ہیلپ لیتے ہیں، اپنے کسی برے ٹائم پہ کسی سے ہیلپ لیتے ہیں اور آپ کو اتنا آپ کو انسلٹ کیا جاتا ہے، آپ کی اتنی عزت کی کہتی ہے نا کہ آپ کو اس طرح سے انسلٹ کیا جاتا ہے، آپ کو اتنا ڈیگریڈ کیا جاتا ہے کہ آپ دوبارہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے. تو یہ المیہ کیا صرف یہ 2 پرسنالٹیز کا ہے یا آگے بھی چلے گا؟ کیونکہ ریزن یاد کی تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک ہمارے اندر سے ہمارا اندر کا جیتا جاگتا انسان نہیں نکلے گا. ہم بڑے مزے سے کہہ دیتے ہیں کہ اکیلا بندہ چلا گیا، سٹوریز ڈیفرنٹ بنا لیتے ہیں. میں کوئی سٹوری کوئی چیز ڈسکس نہیں کر رہی، بٹ میں اس معاشرے کی بات ڈسکس کر رہی ہوں کہ جو عورتیں ساری عمر گھروں میں رہیں، ہاؤس وائف اور بہت عزت سے سب کچھ خاندان کی لاڈلی، بٹ اگین جب ٹف ٹائم آتا ہے تو کوئی ساتھ نہیں ہوتا. اور یہ سوسائٹی کے یہ پرابلم ہیں جو ہم ڈسکس نہیں کرتے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم ہائی لائٹ نہیں کرتے، جو ہمیں لگتے ہیں کہ نہیں. اگین اللہ تعالیٰ نے جو ایک سسٹم بنایا ہوا ہے نا، ہم پاکستانیوں اس سسٹم سے نکل رہے ہیں. اکثر فیملیز میں اکثر لوگ یہ بڑے مزے سے کہہ دیتے ہیں کہ جی مجھے نہیں پتا کہ میرا بیٹا کیا کر رہا ہے، مجھے نہیں پتا میری بیٹی کیا کر رہی ہے. بٹ کیوں نہیں پتا؟ ماں باپ کو بچوں کے ساتھ اتنا جیلن ہونا چاہیے کہ میرے خیال سے بچے کو کسی اور کی ضرورت ہی نہ ہو. بچے کو یہ پتہ ہی نہ ہو کہ بچے نے کسی اور کے ساتھ مکس ہونا ہے. بچے نے اگر اپنی ماں یا باپ سے ہر بات کر لی تو وہ فیملی سیف ہیں، وہ بچے سیف ہیں. لیکن اگر ہم دیکھیں تو بات تو یہاں یہ ہو رہی ہے کہ جو آپ نے یہ ساری ایکسرسائز ہو گئی، یہ 2 چیزیں چل رہی ہیں کہ جی 2 کیسز نظر آ گئے. آپ لوگ ایز کمیونٹی ایز سٹیزن بتائیں کہ ہر کسی نے اپنے ایریا میں، اپنی سوسائٹی میں، اپنے آفس میں کیا کسی سے پوچھا کہ بھئی آپ کے گھر میں سب ٹھیک ہے؟ میں یہاں ایک اور ہارش ریئلٹی ڈسکس کرتی ہوں جو میں نے خود فیس کی. ایک جگہ ون آف مائی کولیگ، ان کی سڈن ڈیتھ ہو گئی. ان کے ڈائریکٹر صاحب نے آ کے مجھے کہا کہ آپ کو کیوں نہیں پتا تھا؟ آپ تو HR کی ہیں، آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ اس کو کیا پرابلم تھے. کیا یہ پرابلم ان کو خود بھی نہیں پتہ ہونے چاہیے تھے؟ کیونکہ جو چھٹی والے دن بھی ان صاحب سے کام لے رہے تھے، ان کو نہیں پتہ تھا کہ ان کو تکلیف ہے، ان کو پرابلم ہے. بٹ ہاں وہ بات مجھے ضرور پتہ ہونی چاہیے تھی. تو کسی کو بلیمنگ مت کریں، اپنی رسپانسبلٹی خود اٹھائیں. ہر آرگنائزیشن میں، ہر ڈپارٹمنٹ، ہر آپس میں مکس ہی نہ ہو. مجھے ابھی بھی یاد ہے ون آف مائی کولیگ آلسو شیئرڈ ون اندر اسٹوری. اس نے کہا کہ میرے ایک کولیگ جونیئر کی طبیعت خراب تھی. مجھے کسی ٹیم کے بندے نے نہیں بتایا، لیکن اس کی سڈن بہت زیادہ خراب ہوئی. اور جب بعد میں مجھے پتہ چلا تو میں نے سب کو بہت ایکسٹریم ڈانٹا اور کہا کہ یہ تم لوگوں کی ایک تھوڑی سی نیگلیجنس کی وجہ سے یہ حرکت ہوئی ہے. ہم بہت ساری زندگیاں بچا سکتے ہیں، ہم بہت ساری زندگیوں کو ہیلدی لائف دے سکتے ہیں، ہم بہت ساری زندگیوں کو ہیپی لائف دے سکتے ہیں. بٹ ہم بڑے مزے سے، اگر یہاں پر کوئی بچی یتیم ہو جائے نا، تو اگر بڑوں سے پوچھا جائے کہ جی اچھا اس بچی کا کیا کرنا ہے، تو بڑے مزے سے سوسائٹی کے جو بڑے ہمارے ہوتے ہیں نا، وہ بڑے مزے سے ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں. تو اس سوسائٹی سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے. اللہ پر جتنا آپ یقین کر سکتے ہیں، اللہ پہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں، اور اللہ کے فیصلوں کے آگے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت بہتر کرتے ہیں. زمانہ آپ کو کچھ نہیں دیتا. جو آپ کو لگتا ہے نا کہ جس سوسائٹی میں آپ بیٹھ رہے ہیں، جس میں آپ ہلا گلا کر رہے ہیں، وہ ہلا گلا تک تو آپ کے اپنے ہوتے ہیں. بٹ جب آپ کو تکلیف آتی ہے، جب آپ کو پرابلم آتی ہے، کوئی آپ کے ساتھ نہیں ہوتا، تب آپ اور آپ کا اللہ ہوتا ہے. ہاں، اگر میں اگین وہی بات کروں گی کہ دوبارہ جو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بات کی کہ ماں باپ، وی ول نیور اگنور آور پیرنٹس. ہمارے پیرنٹس ہمارا سب کچھ ہیں، لیکن اگین پیرنٹس کی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے. میں یہ ان پیرنٹس سے بات کر رہی ہوں، آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ لائک میرے پیرنٹس تو میں کہتی ہوتی ہوں ایلین، کہ انہوں نے اولاد کے لیے سب کچھ کیا. بٹ اگین میں ان پیرنٹس کے لیے بات کر رہی ہوں کہ جو آج اپنی اولاد کو بڑے مزے سے کہہ دیتے ہیں کر لیں گے، پڑھ لیں گے، ہو جائیں گے ان کی شادیاں بھی. دے ٹوک رسپانسبلٹی کہ ہمارے اپنے بچے ہیں، ہم نے خود اپنے پیٹ سے پیدا کی ہے، نہ کہ یہ بچے ڈاؤن لوڈ ہو کے آئے ہیں.
बजाय हम सब इन्वेस्टिगेटर बने, हम सब एक जज बने, हम सब जो 2 लोग चले गए हैं उनको लेके हर कोई डिस्कस करे, ना कि अपने जो करंट हमारे इर्द गिर्द के लोग हैं, हमारे से पास जो हमारा हुकूकुल इबाद है, वो सबसे पहले तो डिस्कस होना है जो हमारे क्लोज हैं। क्या हम उनके हकूक़ पूरे कर रहे हैं? क्या हम अपने बहन भाइयों के हकूक़ पूरे कर रहे हैं? क्या हम अपने माँ बाप के हकूक़ पूरे कर रहे हैं? क्या हमारे यहाँ पर जो साहिब जायदाद हैं वो अपने उन रिश्तेदारों को देख रहे हैं कि अगर उनमें से किसी का कोई रिश्तेदार बीमार हो जाता है, 9-9 साल 13-13 साल कोई बिस्तर पे रहता है, तो क्या कभी जाकर पूछा कि जी क्या आप ठीक हैं? क्या आपको कोई ज़रूरत नहीं है? किसी को फाइनेंशियल ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ एक मॉडल वर्ड ना आप किसी की ज़िंदगी बदलने के लिए बहुत है। ज़रा सोचें, और मुझे उम्मीद है कि आप ये वीडियो ज़रूर पूरी देखेंगे, और ना सिर्फ देखेंगे बल्कि इसके बाद आप ज़रूर अपनी ज़िंदगी में वैल्यू एडिशन करेंगे कि आप किसी की ज़िंदगी को बेहतर करना चाहेंगे। थैंक यू सो मच।